अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। आज की वीडियो बड़ी मुख्तलिफ है। एक ऐसी तहकीक आपके सामने आश्कार करने जा रहा हूँ जो आज से पहले नहीं की गई है। जी हाँ नाज़रीन, मौत की जानिब बढ़ने वाले लोगों की अक्सरियत को क्या नज़र आता है, वो क्या महसूस करते हैं, इस पर तहकीक हुई है बाकायदा। और तहकीक के बाद 4 ऐसी चीज़ें हैं जो सामने आई हैं, 4 ऐसे एहसासात और 4 ऐसी नज़ारे हैं जो लोगों ने देखे हैं और उनका मुशाहिदा किया गया। मरने के बिल्कुल करीब लोगों के ऊपर तजुर्बात किए गए और जो तहकीक हुई है उसमें वाकई ही बड़ी हैरानकुन चीज़ें सामने आई हैं। हर शख्स से मरना है, हर शख्स ने मौत का जायका चखना है, तो क्यों ना ये पहले जान लिया जाए कि जब मौत करीब आती है तो क्या नज़र आता है और क्या महसूस होता है। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फेसबुक पर देखने वाले लोग फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं ताकि अपडेट्स मिस ना हो। होता क्या है, होता ये नाज़रीन कि एक तहकीक है जो कि कुछ अरसा कबल बेल्जियम की लाइगी यूनिवर्सिटी और लाइगी यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के मुहक्किकीन की जानिब से की गई और इसके जो नताइज हैं उसको एक जरीदा है बहुत मशहूर, अगर आप डॉक्टर्स हैं तो जानते होंगे, इसका नाम है फ्रंटियर्स ऑफ न्यूरो साइंसेस। इसमें इसकी तहकीक को शामिल किया गया, आप जाके पढ़ सकते हैं। इस हवाले से जो तफसीली तहकीक है, ये पहली दफ़ा बाकायदा तौर पे तफसीली तहकीक जो है वो की गई है और इसमें दरियाफ्त किया गया कि करीबुल मर्ग अफराद को 4 बड़े इवेंट्स का सामना करना पड़ता है। वो 4 बड़े इवेंट्स कौन से हैं, आइए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला जो इवेंट मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप हैरान रह जाएंगे। मौत को एक इंतहाई, मतलब मेरे ख्याल में मौत से बड़ी हौलनाक चीज़ कोई नहीं हो सकती, उससे बड़ी दर्दनाक चीज़, दर्दनाक एहसास कोई हो नहीं सकता। मौत का, अपनों से बिछड़ने का एहसास, दर्द का एहसास, जिस्म से रूह निकलने का एहसास, ये तमाम चीज़ें हैं। लेकिन जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो पहला इवेंट जिसका मुशाहिदा किया गया, वो बड़ा हैरान कौन है नाज़रीन। जब तजुर्बात किए गए, जिन लोगों पे तजुर्बात किए गए, ये वो लोग थे जो करीबुल मर्ग थे, ठीक है, इनके साथ ये तजुर्बात किए गए, तो उसमें से 80% जो अफराद थे उनके ऊपर ये वाज़े हुआ उनके तजुर्बा करने के बाद कि सुकून का एहसास होता है। ये कितनी है ना हैरानकुन बात। हम मौत को क्या समझते हैं, लेकिन बताया गया कि सुकून और अमन का एहसास जो है वो बिल्कुल जो मौत के बिल्कुल दहाने पे खड़ा होता है और अगले ही लम्हे उसकी रूह परवास करने वाली होती है, उसका जिस्म, उसका दिमाग जो है वो सुकून में होता है और वो खुद को अमान में महसूस कर रहा होता है। ये बात हमें पता नहीं थी, हम कितने डरे होते हैं कि पता नहीं क्या होता होगा उस वक्त, ठीक है जी। वो कहते हैं जनाब के लोगों में मौत के हवाले से काफ़ी खौफ चुके पाया जाता है, मगर मुहक्किकीन का कहना था कि सुकून का एहसास करीबुल मर्ग अफराद में सबसे ज़्यादा आम होता है। ये मैं आपको उस तहकीक के अल्फाज जो है वो पढ़ के सुना रहा हूँ। आगे बढ़ें। बहुत ज़्यादा रोशनी, ये भी एक बड़ा अजीब गरीब तजुर्बा जो है उन्होंने किया और उनके सामने ये चीज़ आई। वो क्या आई, वो कहते हैं जनाब कि इसके बारे में पहले भी काफ़ी कुछ सामने आ चुका है, ताहम तहकीक में दरियाफ्त किया गया कि किसी सुरंग के दहाने पर रोशनी नजर आना करीबुल मर्ग अफराद में सबसे आम तजुर्बा है। जी हाँ, अक्सर लोगों के बारे में ये मैंने पहले भी पढ़ा था, जो करीबुल मर्ग लोग होते हैं उनसे जब वो कहते हैं ना बिल्कुल दहाने पे होता है, फिर वो अपनी आप बीती भी बता रहा होता है, खुद बता रहा होता है कि मुझे एक सुरंग नजर आ रही है, उसके दहाने पे रोशनी है। ऐसा मैंने पहले भी कई रिसर्चेस में पढ़ा है, लेकिन जो कि एक तफसीली रिसर्च है, इसमें भी इस बात को दोबारा से रीइटरेट किया गया, दोबारा से शामिल किया गया कि हाँ, ये देखा गया है कि तकरीबन 70% अफराद जो कि तजुर्बे में शामिल थे, उन्होंने रिपोर्ट किया कि उनको एक सुरंग और सुरंग के दहाने पे बहुत ज़्यादा रोशनी नज़र आती है। मगर ऐसा क्यों होता है, ये तहकीक कहती है अभी तक ये वाज़े नहीं हुआ है, ठीक है जी। और इसमें यह भी है, एक ख्याल ये भी किया जाता है कि जिस्म में चूंकि ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और इसकी वजह से भी मौत के मुंह में पहुंचने वाले शख्स जो है वो किसी किस्म की दिमागी सरगर्मी के नतीजे में ऐसी चीज़ देख सकता है। ये एक साइंसी ख्याल है, ये उनका साइंसी ख्याल है। आगे बढ़े जनाब, आगे। अच्छा, ये हम अपने बुजुर्गों से सुनते थे, ये हमने अपने बड़ों, जो मैं अगली चीज़ बताने जा रहा हूँ आपको, ये हमने अपने बुजुर्गों से सुनते थे, पर हमें लगता था कि यार वैसे ही खाम ख्याली की बातें हैं। साइंसदानों ने तहकीक की, वो कहते हैं मुर्दा अफराद का नजर आना, ये तीसरा इवेंट है जो करीबुल मर्ग शख्स को जो उसको एक्सपीरियंस करता है।
وہ مردہ افراد نظر آتے ہیں اس کو، اپنے پرانے بڑے بوڑھے یا جو قریبی جو اس سے پہلے مر چکا ہوتا ہے وہ نظر آتا ہے۔ وہ کہتے ہیں جناب تقریباً 65 سے 75% افراد جو ہیں وہ جو قریب المرگ ہو وہ موت کے وقت ان کو روحیں نظر آتی ہیں۔ انہوں نے سائنسدانوں نے اس کو روحوں کا لفظ دیا کہ اپنے جو دوست جاننے والے جن کو وہ چاہتے تھے یا جن کے بچھڑ جانے سے اس سے پہلے وہ بہت زیادہ غم زدہ تھے، تو جب وہ قریب ہوتے ہیں تو ان کو وہ روحیں نظر آتی ہیں۔ اچھا، ہم نے اپنے بڑے بوڑھوں کو یہ کہتے بھی سنا تھا اور یہ بھی کہتے سنا تھا بعض لوگوں کو جو قریب المرگ ہوتے تھے کہ جب وہ مرنے لگا تو اس نے کہا کہ وہ پیچھے ہٹ جاؤ، میری ماں مجھے لینے آئی ہے۔ سنتے ہیں نا آپ ایسی چیزیں کہ میرا فلاں مجھے لینے آیا ہے جو اس سے پہلے وفات پا چکا ہوتا ہے۔ تو بالکل جو قریب المرگ بستر مرگ پہ ہوتا ہے تو وہ اکثر ایسی باتیں کرتا ہے۔ ہمیں لگتا تھا کہ بیماری کے درد کی وجہ سے یا پھر موت کے خوف کی وجہ سے ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ سائنس نے ثابت کیا کہ ایسا ہوتا ہے، تجربات کے تھرو انہوں نے ثابت کیا کہ قریب المرگ بندے کو، شخص کو کوئی پرانا جو اس سے پہلے جا چکا تھا دنیا سے وہ نظر آ رہا ہوتا ہے۔ اکثر کہتے ہیں نا مجھے فلاں شخص لینے آیا ہے، یہ ایسا ہوتا ہے۔ اچھا، پھر جسم سے باہر نکلنے کا تجربہ، یہ ایک بڑی ڈفرنٹ سی چیز ہے۔ روح کا کانسیپٹ اسلام میں ہے، بعض اور مذاہب میں بھی ہے، کچھ مذاہب میں نہیں ہے، کچھ سائنسدان اس کو مانتے ہیں، کچھ سائنسدان اس کو نہیں مانتے۔ تو انہوں نے اس کو کس طرح سے سمرائز کیا، وہ کہتے ہیں جناب کہ جسم سے روح باہر نکل کر دنیا دیکھنے کی وجہ جو بھی ہو، مگر تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ اس میں سے تقریباً جو ہے وہ 60% لوگوں کو تجربہ اس کا ہو چکا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ ان کو محسوس ہوتا ہے کہ اب جو میں ہوں وہ اس وجہ سے ہوں کہ میرا ایک دماغ ہے، میری سوچ ہے۔ مجھے ایسا محسوس ہوگا قریب المرگ یا کسی بھی شخص کو کہ وہ اب اس جسم سے باہر نکل چکا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں، میں شاید اس احساس کو بتا نہ سکوں۔ سائنسدانوں نے اس کو رپورٹ کیا ہے کہ یہ تجربہ بالکل آخری وقت ہوتا ہے۔ وہ جو پہلے والے تجربات ہیں وہ شاید کچھ لمحے پہلے ہوں، لیکن آپ اپنے جسم سے باہر آ چکے ہیں، آپ باہر کھڑے ہو کے اپنے جسم کو دیکھ رہے ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں، انہوں نے یہ اس میں بتایا گیا ہے کہ اکثر لوگ یہ بتاتے ہیں کہ وہ شخص جو ہے وہ باہر کھڑے ہو کے اپنے جسم کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو یہ تجربہ تب ہوتا ہے کہ بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ ایسے نکے پہ کھڑے ہو آپ موت کے، یہ تجربہ تب ہو رہا ہوتا ہے۔ اور آخری تجربہ یہ تھا کہ آخری جو ایونٹ تھا وہ تھا کہ سب سے عام ٹائم لائن۔ اب یہ سب سے عام ٹائم لائن کیا ہے؟ سب سے عام ٹائم لائن وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو ایونٹس ہیں وہ اسی اکرنس میں ہوتے ہیں، یعنی اسی قطار میں ہوتے ہیں۔ کیسے؟ سکون کا احساس، امن کا احساس، سرنگ میں روشنی دیکھنا اور پھر اپنے ہی جسم کو باہر کھڑے ہو کے دیکھنا، یہ ایک ہی سیدھ میں تمام کے تمام ایونٹس ہوتے ہیں۔ مطلب ایسا نہیں ہوتا کہ پہلے جسم کو باہر کھڑے دیکھ لیا، پھر آخر میں سرنگ دیکھ لی اور آخر میں سکون نہیں۔ امن کا احساس، سکون کا احساس، سرنگ کو دیکھنا، روشنی دیکھنا اور پھر خود کو اپنے جسم کے باہر کھڑے ہو کے دیکھنا، یہ اس طرح سے ایونٹ ہوتے ہیں۔ باقی انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں پہ تجربات ہوئے تو انہوں نے یہ بھی سامنے آیا کہ وہ کسی سرحد کو دیکھ رہے تھے کہ اس سرحد کے پار ہم جا رہے ہیں، سرحد کو دیکھا، ایسے مقام کی جانب بڑھنا دیکھا جہاں سے لوٹنا ناممکن ہے، ٹھیک ہے، اپنی زندگی کے فلیش بیک دیکھنا، یہ تو بہت سے لوگوں نے پہلے بھی رپورٹ کیا تھا، یہ بھی اس تحقیق میں شامل ہوا۔ تو بڑی انٹرسٹنگ یہ ایک تحقیق تھی جو کہ میں نے سوچا آپ سے شیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو، مشکل ہے کہ پسند آئے، موت کی ویڈیو کس کو پسند آتی ہے، مگر اگین یہ ایک تحقیق تھی جس کا آپ تک پہنچنا بہت ضروری تھا۔ لائک کیجیے گا، فیڈ بیک دیجیے گا، سبسکرائب کریں اور چینل کو فالو کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔